अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी और मैं हूं हिरा जावेद। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको अफसोसनाक खबर दें। लाहौर ग्रीन टाउन में शोहर ने बीवी और बेटी बाहर कत्ल का वाकया खाकी शाह दरबार के करीब पेश आया। मुलजिम गिरफ्तार, लाशों को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल कर दिया गया। वाकया घरेलू नाचाकी पर पेश आया, तफ्तीश का अमल शुरू कर दिया गया है। बेटा और बेटी मुलजिम की बीवी के दूसरे शौहर से थे। अफसोसनाक खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। लाहौर ग्रीन टाउन में शौहर ने बीवी, बेटी और बेटे को कत्ल कर दिया। तहरे कत्ल का वाकया खाकी शाह दरबार के करीब पेश आया। मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि लाशों को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दे खाने मुंतकिल कर दिया गया है। वाकया घरेलू नाशाकी पर पेश आया, तफ्तीश का अमल शुरू कर दिया गया। बेटा और बेटी मुलजिम के बीवी के दूसरे शौहर से थे। अफसोसनाक खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां पर ग्रीन टाउन में तहरे कत्ल का वाकया पेश आया है। शौहर ने बीवी, बेटी और बेटे को कत्ल कर दिया। तहरे कत्ल का वाकया खाकी शाह दरबार के करीब पेश आया। मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि लाशों को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल कर दिया गया। वाकया घरेलू नाशाकी पर पेश आया, तफ्तीश का अमल शुरू। बेटा और बेटी मुलजिम के बीवी के दूसरे शौहर से थे। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं शहराज निसार से। जी शहराज, बताइएगा कि कत्ल की क्या वजूहात बताई जा रही हैं? जी बिल्कुल, आशिक नाम का ये मुलजिम है, उसका नाम है आशिक। उसने अपनी बीवी और उसके जो पहले बच्चे हैं उन तीनों को शाहरग काट कर कत्ल किया है। ये आज सुबह का वाकया है और मुलजिम उसके बाद जो है वो थाना ग्रीन टाउन में खुद पेश हो गया है। उसके बाद जो एसपी सदर इन्वेस्टिगेशन है उसके दफ्तर में पुलिस की तरफ से ये मैसेज दिया गया कि जी उसको हमने गिरफ्तार किया है, लेकिन वो खुद पेश हुआ है। आला कत्ल भी जो है वो मौका से बरामद कर लिया गया है। तीनों की माँ की और दोनों बच्चों की जो है वो शाहरग काटी गई है। इसने बताया कि मेरी बीवी के साथ जो है वो झगड़ा हुआ है और उसके बाद जो है असल जो बात सामने आई है वो घरेलू नचाकी के साथ साथ जो है वो बेरोजगारी है उसकी। इसी बात पर उसका कई रोज से झगड़ा चल रहा था और 4 रोज कबल भी जो इसकी बीवी है वो अपने मैके चली गई थी। फिर ये जाकर उसको लेकर आया और उसके बाद इसने प्री प्लान उन तीनों को पहले जो गोलियां हैं वो डाल के दी है खाने में। जब वो बेहोश हो गया तो उसके बाद इसने कत्ल किया है। अभी हमारी डीएनजी इन्वेस्टिगेशन से बात हुई है और उनका ये कहना है कि हम इस पॉइंट पर भी तफ्तीश कर रहे हैं कि इसके साथ कोई और मुलजिम था या नहीं। जो हमारी फोरेंसिक लैब की टीम है वो मौका पर पहुंची है और शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। इसमें अब मुलजिम जो असल मुलजिम है आशिक, वो गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन देखने वाली बात यह है कि क्या इसने अकेले ने इन तीनों की शाहरग काटी है? ठीक है, बहुत शुक्रिया शहराज निसार, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मरकजी मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है। सऊदी अरब की तमाम बैनुल-अक़वामी परवाजों पर पाबंदी। PIA की आज सऊदी अरब आने जाने वाली 18 परवाजें मनसूख कर दी गई हैं। परवाजों पर 1 हफ्ते की पाबंदी आयद की गई है, जिसे मजीद बढ़ाए जाने का इम्कान है। इजाजतनामा दोबारा मिलने तक परवाजें मनसूख रहेंगी। मुसाफिरों को परवाजें बहाल होते ही एडजस्ट किया जाएगा। आपको बताएं कि आज पाकिस्तान से सऊदी अरब की 18 परवाजें मनसूख की गई हैं। सऊदी अरब की तमाम बैनुल-अक़वामी परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी गई। जी हाँ, आपको बता रहे हैं कि सऊदी अरब की तमाम बैनुल-अक़वामी परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। PIA की आज सऊदी अरब आने जाने वाली 18 परवाजें मनसूख हैं। परवाजों पर 1 हफ्ते की पाबंदी आयद है, मजीद बढ़ाने का इम्कान भी है। इजाजतनामा दोबारा मिलने तक परवाजें मनसूख रहेंगी। मुसाफिरों को परवाजें बहाल होते ही एडजस्ट किया जाएगा। आगे बढ़े और आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून की सेनेटर कुलसूम परवीन कोरोना के बायस इंतकाल कर गईं। वो गुज़श्ता कई रोज से कोरोना में मुब्तला थी। पाकिस्तान एक मुखलिस और मेहनती सियासतदान से महरूम हो गया। मरियम नवाज, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी समेत दीगर रहनुमाओं का इजहार अफसोस। अपडेट करें अफसोसनाक खबर के हवाले से। मुस्लिम लीग नून की सेनेटर कुलसूम परवीन कोरोना के बायस इंतकाल कर गई। वो गुज़श्ता कई रोज से कोरोना में मुब्तला थी। पाकिस्तान एक मुखलिस और मेहनती सियासतदान से महरूम हो गया। मरियम नवाज, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी समेत दीगर रहनुमाओं का इजहार अफसोस। बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। कोरोना की दूसरी लहर खतरनाक, बेख्तियाती से मजीद 62 मरीजों का इंतकाल।
अमवात की तादाद 9,392 हो गई। मजीद 1,792 अफराद में कोरोना की तशखीस। मरीजों की तादाद 4,58,968 हो गई। 4,09,085 मरीज सेहतियाब हो चुके। 40,553 जेर इलाज हैं। NCOC ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक ताज़ा तरीन अदादुशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,792 नए केसेज रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,71,933, सिंध में 2,04,840, खैबर पख्तूनख्वा में 55,183, बलोचिस्तान में 17,926, गिलगित बल्तिस्तान में 4,887, इस्लामाबाद में 36,257 जबकि आज़ाद कश्मीर में 8,002 केसेज रिपोर्ट हुए हैं। बरतानिया में कोरोना वायरस की नई किस्म ने यूरोप को खौफजदा कर। ऑस्ट्रिया, इटली, जर्मनी, बेल्जियम और नीदरलैंड्स ने भी बरतानवी परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी। फ्रांस ने भी बरतानवी परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी। बरतानिया और हॉलैंड के माबैन ट्रेनें भी मनसूख कर दी गई हैं। बरतानिया में कोरोना वायरस की नई किस्म ने यूरोप को खौफजदा कर दिया। ऑस्ट्रिया, इटली, जर्मनी, बेल्जियम और नीदरलैंड ने भी बरतानवी परवाजों पर पाबंदी लगा दी। फ्रांस ने भी बरतानवी परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी। बरतानिया और हॉलैंड के माबैन ट्रेनें भी मनसूख हो गई हैं। बात करें कोविड-19 की तो दुनिया भर में कोरोना से 16,99,000 हलाकतें, 7,71,00,000 मरीज। अमेरिका में 3,24,869, ब्राजील में 1,86,773, भारत में 1,45,843, मेक्सिको में 1,18,000, रूस में 51,000, फ्रांस में 60,400 और सऊदी अरब में 6,112 अमवात। दुनिया भर में कोरोना के 5,40,86,000 से जायद मरीज सेहतियाब हो चुके हैं और 2,13,81,000 से जायद जेर इलाज हैं। अमरीका में कोरोना की सूरत हाल सबसे खौफनाक है, जहां 3,24,869 अमवात हो चुकी हैं और 1,82,67,000 से जायद केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। भारत कोरोना केसेस के एतबार से दुनिया में दूसरे नंबर पर है, जहां अमवात की तादाद 1,45,843 और 1,56,000 से जायद अफराद में वायरस की तशखीस हो चुकी है। बात करेंगे अपोजिशन इत्तेहाद के हवाले से। PDM में शामिल जमातों का आज अहम इजलास होगा। इजलास में असेंबलियों के ज़िमनी इंतखाबात में शिरकत करने या ना करने पर गौर किया जाएगा। नून लीग की सरबराही एहसन इकबाल करेंगे। मौलाना फजल रहमान समेत दीगर रहनुमा भी वीडियो लिंक के जरिए शिरकत करेंगे। आपको बताएं कि PDM का इजलास आज होने जा रहा है। इजलास में असेंबलियों के ज़िमनी इंतखाबात में शिरकत करने या ना करने पर गौर किया जाएगा। नून लीग की सरबराही एहसन इकबाल करेंगे। मौलाना फजल रहमान समेत दीगर रहनुमा भी वीडियो लिंक के जरिए शिरकत करेंगे। दूसरी जानिब साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर के खिलाफ MDPSO की गैर कानूनी तकर्री का रेफरेंस। नैब प्रोसिक्यूटर की अदम पेशी के बायस समात बगैर किसी कार्रवाई के 14 जनवरी तक मुलतवी। शाहिद खाकान अब्बासी फरवरी से अवाम की तकलीफ कम होंगी। हुकूमत की बड़ी ख्वाहिश है कि PDM में इख्तलाफ पैदा हो। इस्लामाबाद का कोरोना जब तक खत्म नहीं होगा मुल्की हालात ठीक नहीं होंगे। लॉन्ग मार्च होगा और अवाम को रिलीफ मिलेगा। जिससे रेलवे नहीं चल रही उसको दाखिले की वजारत दे दी गई है। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं मालूम नहीं लॉन्ग मार्च कब होना है और इस्तीफे कब आएंगे, लेकिन उम्मीद है कि ओपोजिशन आइंदा माह हुकूमत से मुज़ाकरात करेगी। पाकिस्तान में खेलों की सरगर्मियां बहाल हो रही हैं और अमन अमान की सूरत हाल में बेहतरी भी खुशी की बात है। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं मालूम नहीं लॉन्ग मार्च कब होना है और इस्तीफे कब आएंगे, लेकिन उम्मीद है कि ओपोजिशन आइंदा माह हुकूमत से मुज़ाकरात करेगी।
پاکستان میں کھیلوں کی سرگرمیاں بحال ہو رہی ہیں اور امن و امان کی صورتحال میں بہتری بھی خوشی کی بات ہے۔ دوسری جانب معاملے خصوصی شہباز گل کہتے ہیں کرونا پر سیاست میں پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت سب سے آگے ہے۔ کراچی میں کرونا کے سب سے زیادہ کیسز کی شرح 21% ہے۔ حیدرآباد میں 19% مثبت کرونا کیسز کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ ملک بھر میں کرونا مثبت کیسز کی شرح 7.78% ہے۔ شہباز گل کا کہنا ہے کہ کرونا پر سیاست میں پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت سب سے آگے ہے۔ کراچی میں کرونا کے سب سے زیادہ مثبت کیسز کی شرح 21% ہے۔ حیدرآباد میں 19% مثبت کرونا کیسز کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ ملک بھر میں کرونا مثبت کیسز کی شرح 7.78% ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشقاوان کہتی ہیں مولانا شیرانی کے بیان نے پی ڈی ایم کا پول کھول دیا، حقائق چھپ نہیں سکتے۔ پی ڈی ایم لیڈرز نے قوم کو مولانا کا اصل چہرہ دکھا دیا۔ پی ڈی ایم ذاتی مفادات کے لیے گڈا اور گڈی کو استعمال کر رہا ہے۔ پی ڈی ایم بھاری قیمت وصول کرنے کے لیے عمران خان کے خلاف سازش کر رہا ہے۔ فردوس عاشقاوان کا کہنا ہے کہ مولانا شیرانی کے بیان نے پی ڈی ایم کا پول کھول دیا، حقائق چھپ نہیں سکتے۔ پی ڈی ایم لیڈرز نے قوم کو مولانا کا اصل چہرہ دکھا دیا۔ پی ڈی ایم ذاتی مفادات کے لیے گڈا اور گڈی کو استعمال کر رہا ہے۔ وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کہتے ہیں ملک صنعتی ترقی کے نئے دور میں داخل ہو رہا ہے۔ وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا کہ تیزی سے ترقی کرتا ہوا پاکستان اپوزیشن کی نیندیں اڑا رہا ہے۔ اپوزیشن اپنی ڈوبتی سیاست بچانے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہی ہے۔ جلسوں کی ناکامی کے بعد لانگ مارچ اور استعفوں کا ڈرامہ بھی ناکام ہوگا۔ عوام کے رد کیے ہوئے سیاسی بے روزگاروں کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ ادھر احتساب عدالت اسلام آباد میں اشتہارات کے غیر قانونی ٹھیکوں سے متعلق کی سماعت یوسف رضا گیلانی عدالت میں پیش، ملزمان کی عدم حاضری کی وجہ سے فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ سماعت 12 جنوری تک مؤخر کر دی گئی۔ یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں ہم پر بے بنیاد الزامات عائد کیے گئے۔ ملکی معاملات ایک شخص کی جانب سے طے نہیں ہونے چاہیے۔ قومی معاملات کے لیے پارلیمنٹ موجود ہے۔ یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے کہ ملزمان کی عدم حاضری کی وجہ سے فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ سماعت 12 جنوری تک مؤخر کر دی گئی۔ یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں ہم پر بے بنیاد الزامات عائد کیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کو متنبہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر اس نے پاکستان کے خلاف فالس فلیگ آپریشن کرنے کی جسارت کی تو اسے منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے اپنی ٹویٹ میں کہا بھارت اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان کے خلاف فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے۔ عالمی برادری کو فالس فلیگ آپریشن کے حوالے سے متنبہ کرتے ہیں۔ بھارت کی مبصر مشن کی گاڑی پر فائرنگ عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ بھارت نے اقوام متحدہ کے نشان اور نیلے جھنڈے کے باوجود گاڑی کو نشانہ بنایا۔ پاکستان بھارت کے اس رویے کی مذمت کرتا ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ بھارت معاشی بدحالی، کسان احتجاج اور عالمی وبا کورونا وائرس سے نمٹنے میں ناکامی جیسے مسائل کا شکار ہے، اس لیے وہ ان مسائل سے دنیا کی توجہ ہٹانے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ عمران خان نے اپنی ٹویٹ میں کہا کہ 2020 میں بھارت نے ایل او سی اور ورکنگ باؤنڈری پر جنگ بندی معاہدے کی 3000 بار خلاف ورزی کی۔ شہری آبادی پر بلا اشتعال فائرنگ سے 92 خواتین اور 68 بچوں سمیت 276 افراد شہید ہوئے۔ پاکستان نے یو این ملٹری آبزرور گروپ کی گاڑی پر حملے کا معاملہ اقوام متحدہ میں اٹھا دیا۔ پاکستان کے مستقل مندوب نے سیکرٹری جنرل یو این اور سیکیورٹی کونسل کے صدر کو خط لکھ دیا ہے۔ پاکستان نے واقعے کی شفاف تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ زاہد حفیظ چودھری کے مطابق اہم خط اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کی جانب سے پہنچا دیا گیا ہے۔ خط کے متن میں کہا گیا ہے کہ اقوام متحدہ کے مبصرین کی گاڑی پر بھارتی قابض فورسز نے جان بوجھ کر حملہ کیا۔
بھارتی حملے کا مقصد اقوام متحدہ فوجی مبصر مشن کو کام سے بزور طاقت روکنا تھا۔ بھارتی فورسز کا حملہ پاکستان پر مہم جوئی کی کوشش ہو سکتی ہے۔ بھارت داخلی مسائل اور مقبوضہ کشمیر سے دنیا کی توجہ ہٹانے کے لیے فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے۔ خط میں کہا گیا کہ اقوام متحدہ بھارت کو 2003 فائر بندی انتظام پر عمل درآمد کروائے، اقوام متحدہ فوجی مبصر مشن کی مضبوطی کے لیے پاکستانی تجاویز پر مثبت رد عمل دے۔ کا نوٹس، آئی جی جیل خانہ جات اور سپرنٹینڈنٹ جیل گجرات سے رابطہ، کہا تینوں قیدی عزیز بھٹی شہید ہسپتال گجرات میں جاں بحق ہوئے، ایک ایڈز، دوسرا دمہ اور تیسرا قیدی دل کا دورہ پڑنے سے جاں بحق ہوا۔ سپرنٹینڈنٹ جیل سے 24 گھنٹے میں تفصیلی رپورٹ طلب کر لی گئی ہے۔ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں کہ تینوں قیدی بیماری سے جاں بحق ہوئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ جیل گجرات میں 3 قیدیوں کی ہلاکت۔ فیاض الحسن چوہان کا نوٹس، آئی جی جیل خانہ جات اور سپرنٹینڈنٹ جیل گجرات سے رابطہ کیا۔ تینوں قیدی عزیز بھٹی شہید اسپتال گجرات میں جاں بحق ہوئے، ایک ایڈز، دوسرا دمہ اور تیسرا قیدی دل کا دورہ پڑنے سے جاں بحق ہوا۔ سپرنٹینڈنٹ جیل سے 24 گھنٹے میں تفصیلی رپورٹ طلب کر لی گئی ہے۔ ملک بھر میں 2 سال میں ٹرینوں کے 121 حادثات ہوئے، 100 سے زائد افراد جاں بحق جبکہ درجنوں زخمی۔ حادثات سے محکمے کو کروڑوں کا نقصان بھی برداشت کرنا پڑا، لیکن اس دوران کسی کے خلاف کارروائی نہ ہو سکی اور متعدد انکوائریز بھی ابھی تک زیر التوا ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے کہ ملک بھر میں 2 سال میں ٹرینوں کی 121 حادثات، 100 سے زائد افراد جاں بحق، درجنوں زخمی۔ حادثات سے محکمے کو کروڑوں روپے کا نقصان بھی برداشت کرنا پڑا، لیکن اس دوران کسی کے خلاف کارروائی نہ ہو سکی اور متعدد انکوائریاں بھی زیر التوا کا شکار ہیں۔ بلوچستان کے علاقے آوران میں دہشت گردوں کے ساتھ جھڑپ میں پاک فوج کے جوان لانس نائک محمد اقبال شہید ہو گئے۔ سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان کے علاقے آوران میں خفیہ معلومات پر آپریشن کیا۔ فورسز نے جٹ بازار میں دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف کارروائی کی اور علاقے کو کلیئر کر دیا۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں اپوزیشن اتحاد پی ڈی ایم صرف ہوائی فائرنگ میں مصروف ہے، عملی طور پر ابھی تک کچھ نہیں کیا گیا۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سینیٹر سراج الحق نے کہا، اگر پیپلز پارٹی نے سندھ حکومت کو چھوڑا تو سمجھیں گے کہ ان کے قائدین واقعی سنجیدہ ہیں، اگر استعفے نہیں دیں گے تو عوام ہوائی فائرنگ سمجھیں گے۔ امیر جماعت اسلامی نے 25 دسمبر کو گجرانوالہ سے پنجاب میں تحریک آغاز کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ جماعت اسلامی منزل کی جانب بڑھ رہی ہے، ہم اس نظام کی تبدیلی چاہتے ہیں۔ پی ڈی ایم کا ایجنڈا نظام نہیں، کچھ افراد اور نیب کی تبدیلی ہے۔ سراج الحق کا کہنا تھا کہ آج پورے ملک میں غربت ناچ رہی ہے اور نوجوان بے روزگار ہیں۔ اس وقت میں سیاسی انارکی اور عدم برداشت ہے۔ موجودہ حکومت کے تمام اعلانات اور دعوے جھوٹ ثابت ہوئے۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کے پروڈکشن آرڈر جاری کر گئے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے آج سے شروع ہونے والے پنجاب اسمبلی کے اجلاس کے لیے حمزہ شہباز کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے ہیں۔ اس ضمن میں باضابطہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ سعودی عرب سے ڈی پورٹ ہونے والے پاکستانی شہری سعودی ایئر لائن کی پرواز کے ذریعے وطن واپس پہنچ گئے ہیں۔ سعودی عرب سے بے دخل کیے جانے والے 258 پاکستانیوں کو لے کر سعودی پرواز ملتان پہنچی۔ مبینہ مجرمانہ حرکتوں میں ملوث سعودی عرب سے ڈی پورٹ ہونے والوں کو وطن پہنچتے ہی وفاقی تحقیقاتی ایجنسی نے حراست میں لے لیا۔ تمام کے ممکنہ کریمنل ریکارڈ بھی چیک کیے جا رہے ہیں۔ خدمت خلق میں پیش الخدمت فاؤنڈیشن بستی پنجاب کے ذمہ داران کا اعلان کر دیا گیا۔ الخدمت فاؤنڈیشن بستی پنجاب کے ریجنل بورڈ آف مینجمنٹ کا اجلاس ہوا، جس میں اکرام الحق
सुबहानी सदर वस्ती पंजाब ने अब्दुल अजीज आबिद, जावेद इकबाल, डॉक्टर मोहम्मद सरवर, मियां वकास वहीद को नायब सदूर अल खिदमत फाउंडेशन वस्ती पंजाब, जबकि राना उस्मान को जनरल सेक्रेटरी अल खिदमत फाउंडेशन वस्ती पंजाब मुकर्रर किया। इस मौके पर इकरारुल हक सुबहानी का कहना था कि अल खिदमत फाउंडेशन बिला रंगो नस्ल और मजहब खिदमत का काम जारी रखेगी। अब बात करेंगे मौसम की। इस्लामाबाद समेत बलाई पंजाब और मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क है। बलाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद समेत बलाई पंजाब और मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बलाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। पंजाब के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में सुबह और रात के औकात में शदीद धुंध छाए रहने का इम्कान है। सर्दी बढ़ते ही गैस बहरान की वजह से अवाम परेशान होकर रह गए। खाना बनाने के लिए खातीन को शदीद मुश्किलात का सामना है। पंजाब भर के सीएनजी स्टेशनों को गैर मुआयना मुद्दत के लिए गैस की फराहमी मुअत्तल कर दी गई, जबकि पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के सीएनजी स्टेशन अगले 4 रोज के लिए बंद है। सुई सदरन ने गैस की किल्लत के बायस सिंध में सीएनजी स्टेशनों के लिए नया शेड्यूल जारी कर दिया है, जिसके तहत पीर को भी सीएनजी बंद रहेगी। दूसरी जानिब सिंध में गैस की कमी के बावजूद सुई सदरन की 50 मिलियन मकब फुट गैस सुई नॉर्दर्न को दिए जाने का इंकशाफ हुआ है। शदीद सर्दी में गैस का इस्तेमाल ज्यादा और गैस प्रेशर मजीद कम हो गया है।